पेट्रोल की कीमत 9 रुपए की कमी के साथ 253 रुपए फी लीटर और डीजल की फी लीटर 7 रुपए की कमी के साथ 253 रुपए 50 पैसे। हुकूमत का आवाम को बड़ा रिलीफ, पेट्रोल 9 रुपए सस्ता कर दिया, 262 से कम होकर 253 रुपए फी लीटर हो गया। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 7 रुपए फी लीटर कमी, 253 रुपए 50 पैसे फी लीटर मिलेगा। वज़ीर ख़जाना इसहाक डार ने पेट्रोलियम मसनूआत की नई कीमतों का ऐलान कर दिया। कहा, गुज़श्ता 15 दिनों में रुपए की कदर में बेहतरी हुई है। पेट्रोलियम लेवी की मद में कोई तब्दीली नहीं कर रहे। दीगर पेट्रोलियम मसनूआत की पुरानी कीमतें बरकरार रहेंगी। शहरियों ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी को खुशाइन करार दे दिया। मज़ीद बेहतरी आनी चाहिए और इसमें भी और क्या कह सकते हैं, आगे अवाम का बुरा हाल है। ये तो नहीं कह सकते कि फ़ायदा नहीं है, फ़ायदा तो एक रुपए से होता है। कम अज़ कम इसको 50-60 रुपए नीचे लाना चाहिए। मैं कहता हूँ इससे भी ज़्यादा सस्ता करना चाहिए। ये तो 9 रुपये तो कुछ भी नहीं है। नून लीग और पीपल्स पार्टी का इलेक्शन बरवक्त करवाने पर इत्तेफाक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से साबिक सदर आसिफ ज़रदारी की मुलाकात। आम इंतखाबात, निगरान सेटअप, सियासी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल। मौजूदा असम्बली की मुद्दत के खात्मे की हतमी तारीख पर मुशावरत। इलेक्शन में ताख़ीर किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। दोनों रहनुमाओं का दो टोक मौक़िफ़। आसिफ ज़रदारी ने असम्बलियाँ अगस्त के दूसरे हफ्ते ख़त्म करने की तजवीज़ दे दी। तजवीज़ पर शहबाज शरीफ की दीगर इत्तेहादियों को एतमाद में लेने की यकीन दहानी। निगरान वज़ीर-ए-आज़म ब्यूरोक्रेट की बजाय सियासतदान को लाने पर गौर। इस मुल्क को चलाना है तो प्यार मोहब्बत से सियासतदान, ब्यूरोक्रेट्स, अदलिया और ये इदारे मिलकर एक कौम की मंजिल है, उसको जो तय हुई है उसको लेकर चलें। पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट से बचाकर मुल्क की खिदमत की। ज़र मुबादला के ज़खायर 14 अरब डॉलर्स पर पहुँच गए। मुल्क को दिवालिया होने से बचाने के लिए सब ने अपना अपना किरदार अदा किया। लोग टैक्स नहीं देते, मज़ीद टैक्स न लगाएं तो क्या करें। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के अरकान से गुफ्तगू। कहा, IMF मुआहदे के बाद बिजली महंगी करना मजबूरी है। गुज़श्ता हुकूमत ने सियासी मफादात की खातिर मुल्की मफादात को दाव पर लगाया। गलत पॉलिसी से अमरीका से ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाया। हमारे 15 माह अमरीका से ताल्लुकात ठीक करने में लग गए। निज़ाम में इस्लाहात के लिए 9 माह का वक्त मिला। नवाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान को मना लिया। कायद मुस्लिम लीग नून का सरबरा PDM से राबता, सियासी सूरत हाल और निगरान सेटअप पर तबादला ख्याल। दुबई में साबिक सदर आसिफ जरदारी से मुलाकात की वजाहत भी कर दी। नवाज शरीफ की मौलाना फजलुर रहमान को अहम सियासी फैसलों पर एतमाद में लेकर चलने की यकीन दहानी। मौलाना फजलुर रहमान ने आम इंतखाबात से मुतालिक अपने मौक़िफ़ से आगाह किया। दोनों रहनुमाओं का अहम फैसलों पर मुसलसल मुशावरत पर इत्तेफाक। नवाज शरीफ ने वज़ीर-ए-आज़म को जल्द तमाम इत्तेहादी सरबराहान का इजलास बुलाने की हिदायत कर दी। मुफाहमत के जादूगर के लाहौर में डेरे। साबिक सदर आसिफ जरदारी चंद रोज़ सूबाई दारुल हुकूमत में क़याम करेंगे। आसिफ जरदारी लाहौर में सियासी रहनुमाओं से मुलाकातें करेंगे। PTI छोड़ने वाले धड़ों की पीपल्स पार्टी में शमूलियत का इम्कान। आसिफ जरदारी जहांगीर तरीन से उनके भाई की वफात पर ताज़ियत भी करेंगे। एक साजिश के तहत एक किरदार कशी की मुहिम चलाया गया। तब्दीली के नाम पे हमने वो तबाही भी देखा है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खिदमत भी हमने, और आपने साबित कर लिया कि बाकी तो बातें करते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करके दिखाती है। अगली हुकूमत हम बनाएंगे। साजिश के तहत पीपल्स पार्टी के खिलाफ किरदार कुशी की मुहिम चलाई गई। पिछली हुकूमत में आवाम ने तब्दीली के नाम पर तबाही देखी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का धाबेजी इकनॉमिक जोन का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब। बोले, इलेक्शन जीत कर हुकूमत बनाएंगे। कराची और ठट्ठा से मुआशी इनकिलाब शुरू करके पूरे मुल्क में फैलाएंगे। मनसूबे से 1.5 लाख मुलाजमतों के मौके पैदा होंगे। इकनॉमिक जोन से मुश्किल मुआशी हालात में नौजवानों को रोजगार मिल सकेगा। कौमी असम्बली की तहलील और नए इंतखाबी कवानीन पर गौर। स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ ने 20 जुलाई को आइनी कमेटी का इजलास बुला लिया। हुक्मरान इत्तेहाद की पार्लिमानी रहनुमाओं और कानूनी माहिरीन को शिरकत की दावत। आइनी और कानूनी उमूर का जायजा लिया जाएगा।
انتخابی اصلاحات کی پارلیمانی کمیٹی کے مجوزہ مسودے پر بھی غور ہوگا۔ قومی اسمبلی قبل از وقت تحلیل کرنے یا پوری مدت کے بعد از خود تحلیل کے سیاسی فوائد اور نقصانات پر بھی غور ہوگا۔ افغانستان برادر ملک ہونے کا حق ادا نہیں کر رہا، دوحہ معاہدے کی پاسداری نہیں کی جا رہی، وزیر دفاع خواجہ آصف کا ٹویٹر پیغام۔ لکھا، پاکستان نے 50-60 لاکھ افغان شہریوں کو سہارا دیا، اس کے برعکس پاکستانیوں کا خون بہانے والے دہشت گردوں کی افغان سرزمین پر پناہ گاہیں ہیں۔ یہ صورتحال مزید جاری نہیں رہ سکتی۔ پاکستان اپنی سرزمین اور شہریوں کے تحفظ کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے گا۔ استحکام پاکستان پارٹی کا مضبوط معاشی پروگرام کے لیے ماہرین کی ٹیم بنانے کا فیصلہ۔ گزشتہ دور میں نوجوان نسل کو گمراہ کرنے کے علاوہ کچھ نہیں کیا گیا، نوجوانوں کو ہنرمند بنانے کے مواقع پیدا کریں گے۔ پارٹی صدر عبدالعلیم خان کہتے ہیں ملکی شرح نمو تشویشناک حد تک کم، ہنگامی اقدامات کرنا ہوں گے۔ مستحکم معیشت کے بغیر اقوام عالم میں مقام ممکن نہیں۔ عبدالعلیم خان سے پارٹی رہنماؤں کی ملاقاتیں، سیاسی معاملات پر تبادلہ خیال ہوا۔ وزیراعظم کا جہانگیر ترین سے بھائی کی وفات پر اظہار تعزیت۔ شہباز شریف کی سربراہ استحکام پاکستان پارٹی کے گھر آمد، مرحوم عالمگیر ترین کی مغفرت کے لیے دعا کی۔ اس سے پہلے وفاقی وزیر رانا ثناء اللہ اور احسن اقبال نے بھی جہانگیر ترین سے بھائی کی وفات پر اظہار تعزیت کیا۔ حکومتیں اگر قوانین اور پالیسیز کا نفاذ میں ہچکچاہٹ کا مظاہرہ کریں تو عدالتوں سے رجوع کیا جا سکتا ہے۔ ملک کی بہتری کے لیے خواتین کو بااختیار بنانا ہوگا۔ چیف جسٹس امرتا بندیال کا سپریم کورٹ میں آبادی اور وسائل میں توازن سے متعلق کانفرنس کے اختتامی سیشن سے خطاب۔ کہا، صحت اور تعلیم سمیت خواتین کے بنیادی حقوق سے متعلق پالیسیز موجود ہیں، مسئلہ حکومتوں کی جانب سے پالیسیز اور قوانین کے نفاذ کا ہے۔ بجلی کے بعد گیس مہنگی کرنے کی تیاریاں، حکومت کا IMF کی شرائط پر عمل درآمد۔ گیس مہنگی کرنے کے حوالے سے حتمی فیصلہ جلد متوقع۔ ماہانہ 300 سے 400 مکعب میٹر گیس استعمال کرنے والوں کے علاوہ دیگر صارفین کے لیے اضافہ متوقع۔ مختلف سلیبز اور سیکٹرز کے لیے قیمتوں کی نئی ایڈجسٹمنٹ ہوگی۔ فرٹیلائزر سیکٹر اور کیپٹیو پاور کے لیے گیس ٹیرف مارکیٹ ریٹ پر لایا جائے گا۔ گیس کی قیمتوں سے متعلق سمری آئندہ ہفتے ECC میں پیش کیے جانے کا امکان۔ بجلی کی قیمت میں اضافہ غریب طبقے کے لیے قیامت سے کم نہیں، ٹیکس شامل کر کے فی یونٹ قیمت 56 روپے تک پہنچ گئی۔ بجلی مہنگی کر کے عوام کی جیبوں پر 500 ارب روپے کا ڈاکہ ڈالا گیا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں حکومت IMF معاہدے کی قوم کے سامنے لائے۔ PDM نے مہنگائی پر مجرمانہ خاموشی اختیار کر لی۔ حکومت غریب عوام پر ظلم کے بجائے اپنی مراد ختم کرے۔ ملک میں چینی کا بحران مزید سنگین، چند ہی روز میں قیمت 12 روپے کلو بڑھ گئی۔ لاہور میں چینی 150 روپے کلو فروخت ہونے لگی، 50 کلو کا بیگ 6300 سے بڑھ کر 6700 روپے کا ہو گیا۔ پرائس کنٹرول کمیٹیز مافیا کے سامنے بے بس۔ چینی کی سرکاری قیمت 130 روپے فی کلو ہے۔ فیصل آباد میں چینی 150 روپے کلو فروخت، یوٹیلیٹی سٹور سے بھی چینی غائب۔ چینی کی قیمت بڑھنے پر شہری برس پڑے۔ خیبر پختونخوا میں ایک بار پھر طوفانی بارشیں، حادثات میں 2 افراد جاں بحق، ایک گھر تباہ ہو گیا، 3 کو جزوی نقصان۔ پشاور، سوات، کالام اور دیگر علاقوں میں بارش سے نظام زندگی درہم برہم۔ پشاور کے نشیبی علاقے ڈوب گئے، کئی علاقوں میں پانی گھروں میں داخل۔ حیات آباد میں BRT بس نکاسی آب کے لیے کھودے گڑھے میں پھنس گئی۔ لنڈی کوتل میں موسلادھار بارش سے پاک افغان شاہراہ پر ٹریفک کی روانی متاثر، ٹریلر اور پک اپ سیلاب کی نظر ہو گئیں۔ لاہور سمیت پنجاب کے کئی شہروں میں بادلوں کی بھرپور اننگز، صوبائی دارالحکومت کے نشیبی علاقوں میں پانی جمع، ٹریفک کی روانی متاثر رہی۔ نیو مسلم ٹاؤن مین کینال روڈ پر شگاف پڑ گیا، میاں والی میں ندی نالے بکھر گئے، کالا باغ میں پانی دکانوں اور گھروں میں داخل، سرگودھا بھلوال میں بارش سے سڑکیں زیر آب، جہلم میں موسلادھار بارش سے جل تھل ایک ہو گیا، فیصل آباد میں کہیں ہلکی کہیں تیز بارش، محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی۔